कहा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान पर अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम में हम 2024 के हवाले से बात करेंगे क्योंकि इस साल का आज आखिरी दिन है। तो किस तरह रहा 2024 का साल पाकिस्तान के लिए, दुनिया भर के लिए, ख़ास तौर पे पाकिस्तान की सियासत के लिए। इसमें एक जो सबसे बड़ा इवेंट हुआ वो इलेक्शन का इवेंट हुआ और उसके नतीजे में एक नई हुकूमत आई और उसके बाद की जो सूरत हाल है वो इस साल की तारीख़ का हिस्सा है। बड़ा हंगामा खेज़ ये साल रहा, ना सिर्फ पाकिस्तान की तारीख़ में बल्कि दुनिया भर की तारीख़ के लिए। दुनिया भर में भी यहाँ पर बड़े बड़े वाक़यात हुए। अमेरिकन इलेक्शन हुआ इस साल के अख्ताम पे, साल के आगाज़ पे अगर पाकिस्तान में इलेक्शन हुआ जिसने पाकिस्तान की सियासत का, पाकिस्तान की सियासी तारीख़ का रुख मोड़ा, तो फिर अमेरिका में भी इसी तरह से साल के अख्ताम पे इलेक्शन हुआ जिसने अमेरिकन सियासत का, अमेरिकन तारीख़ का जो है रुख एक तरह से मोड़ दिया और ट्रंप उसके नतीजे में दोबारा सदर जो है मुंतखब हो गए और अब नए साल के आगाज़ पे ट्रंप अपने ओहदे का हलफ भी उठाएंगे। सिर्फ यही नहीं, मिडल ईस्ट के हवाले से जो सूरत हाल रही, जंगों की सूरत हाल, दुनिया भर के लिए एक तलातुम खेज़, एक हंगामा खेज़, एक बड़ा तूफ़ानी किस्म का 2024 का साल रहा और एक मिला जुला ये साल था। बहरान इस साल ने ज़्यादा देखे, जंगें इस साल ने ज़्यादा देखी, तबाही इस साल ने ज़्यादा देखी और बड़ी बड़ी अहम शख्सियात, ना सिर्फ सियासी बल्कि शोबिस इंडस्ट्री के हवाले से और दीगर शोबों के हवाले से भी ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में वो रुखसत हुई, इस दुनिया को अलविदा कह गई। अब चूँकि ये साल इख्तिताम हो रहा है, चंद घंटे इसमें रह गए हैं, सिर्फ 3-4 घंटे रह गए हैं इस साल का इख्तिताम होने में, तो एक ईयर एंडर हम लोग इस प्रोग्राम में बात करेंगे और एक तज्जिया लेने की कोशिश करेंगे कि ये साल कैसा रहा 2024, इसमें अच्छी चीज़ें क्या रहीं, इसमें मनफी चीज़ें क्या रहीं, ताकि एक एनालिसिस हो जाए, एक कैथारसिस हो जाए इस साल का और पता चल जाए, एक रिमाइंडर भी आ जाए कि 2025 में क्या चीज़ें आप ना सिर्फ इंडिविजुअल लेवल पे बल्कि कलेक्टिव लेवल पे पाकिस्तान में क्या नहीं होनी चाहिए, सियासत में हो, चाहे मईशत में हो, चाहे दीगर मामलात के हवाले से हों। तो आज का प्रोग्राम जो है बड़ी ज़बरदस्त शख्सियात के साथ हम करेंगे, सहाफ़ियों के साथ हम करेंगे, तज्ज़ियाकारों के साथ हम करेंगे जो एक एनालिसिस आपको देंगे, जो एक ओवरव्यू आपको देंगे कि इस साल में क्या कुछ अच्छा हुआ, क्या कुछ गलत रहा, जो कि अगले साल में नहीं होना चाहिए। तो प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, दुनिया टेलीविज़न पे अपना प्रोग्राम भी करते हैं, एडिटर हैं डेली पाकिस्तान के। सुहेल बड़ाइच साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, जियो टेलीविज़न पे अपना प्रोग्राम करते हैं और मेरे साथ मौजूद हैं मुनीब फ़ारूक साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, कानूनदान भी हैं, कानूनी मामलात पे भी गहरी नज़र रखते हैं और 365 न्यूज़ पे अपना सवाल करते हैं। मुजीबुर रहमान शामी साहब, आपसे मैं सवाल का आगाज़ करना चाहूँगी, प्रोग्राम का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। आपके नज़दीक 2024 मजमूई तौर पे किस किस्म का साल रहा पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की सियासत के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, और आपके नज़दीक 2024 का सबसे बड़ा सियासी वाक़या क्या था और कोई एक इवेंट या एक से ज़्यादा इवेंट जो आपके नज़दीक सबसे बड़े सियासी वाक़यात हों इस साल के, और उन इवेंट्स के या उस इवेंट के पाकिस्तान की सियासत पे क्या असरात हुए? देखिए, बहुत बड़ा वाक़या तो 26 नवंबर का है, जो एहतजाज पीटीआई ने किया और इस्लामाबाद में उसके कारकुन पहुँचे और फिर जो तसादुम वहाँ हुआ और उसके नतीजे में फरीकैन जो दावे कर रहे हैं और जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं और जो इदाद व शुमार बता रहे हैं, उसकी वजह से पूरी दुनिया में ये मामला ज़ेर बहस है और एक पीटीआई अपना मकसद हासिल करने में नाकाम हुई, लेकिन हुकूमत जो है और हमारे अदारे जो हैं वो भी उसकी पादाश में तनकीद बर्दाश्त कर रहे हैं और हालात को बड़ी हद तक
खराबी का सामना करना पड़ा है। सोहेल बड़ाई साहब, यही सवाल लेके आपकी तरफ आऊंगी। आपके नज़दीक 2024 का सबसे बड़ा वाकया क्या था? सबसे बड़ा सियासी वाकया या कोई भी वाकया आपके नज़दीक, एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा वाकयात भी हो सकते हैं, और इनका इम्पैक्ट क्या हुआ पाकिस्तान पर? देखिए, पाकिस्तान की सियासत में तो हर रोज़ इनकलाबी तब्दीलियाँ आती हैं, कोई एक वाकया तो नहीं है। 8 फरवरी से वाकयात शुरू हुए हैं, इलेक्शन है, ज़ाहिर है उस इलेक्शन के नतीजे में सारे वाकयात हुए। अब फिर जो है जुडिशरी के साथ 26वीं आईनी तरमीम का वाकया है, IMF से इमदाद मिलने का वाकया है, उसके बाद मुसलसल हर रोज़ वाकयात होते हैं जिससे हुकूमत कभी लगता है मजबूत हुई है, कभी लगता है कमज़ोर हुई है, लेकिन ओवरऑल इस सारी सिचुएशन में मौजूदा सेटअप जो है वो 2024 में कामयाब होकर निकला है। ज़बरदस्त जवाब दिया सोहेल बड़ाई साहब ने भी, और उससे पहले मुजीबुर रहमान शामी साहब ने भी। मुनीफ फारूक साहब, आपके पास यही सवाल मैं लेके आऊँगी। आपके नज़दीक व्हाट वाज द हाईलाइट ऑफ द ईयर 2024? पॉलिटिकल इवेंट भी हो सकता है, नॉन पॉलिटिकल इवेंट भी हो सकता है। आपके नज़दीक सबसे बड़ा वाकया क्या था, एक या एक से ज़्यादा, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए? देखिए, 2024 का सबसे बड़ा सियासी वाकया तो 2024 का 8 फरवरी का इलेक्शन था, और उस इलेक्शन से पहले जो इमरान खान साहब को सज़ाएं सुनाई गई। ज़ाहिर बात है जो इलेक्शन हुआ उसके फिर इम्प्लिकेशंस थे। जिस तरह का इलेक्शन हुआ, जितना मुतनाज़ा इलेक्शन था, उस पर जो सवालात उठे और जिस तरह से हुकूमतें बनी, इसके पाकिस्तान के सियासी माहौल के ऊपर बड़े लंबे असरात हैं और आने वाले अरसे के अंदर होंगे भी। और जितना फिर डिवाइड बढ़ती गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के बीच में, ये एक ऐसी डेवलपमेंट थी और एक ऐसा वॉइड था जो कि विद एवरी पासिंग मंथ इंक्रीज़ होता गया। और इस पूरे साल के अंदर हमें कोई ऐसा ट्रेंड नज़र नहीं आया जहां हम ये कह सकें कि ये तनाव या ये खिंचाव कम हुआ है, बल्कि इसमें बतदरीज इजाफा ही होता रहा है। तो मेरे ख्याल में स्टार्टिंग फ्रॉम फरवरी 2024 इलेक्शंस टिल द वेरी लास्ट डे ऑफ 2024, मुझे लगता है कि यही सबसे बड़ा इवेंट था जिसने पाकिस्तान की सियासत को मज़ीद चीज़ों से जोड़ दिया। शामी साहब, वापस आपकी तरफ आऊँगी। आपके नज़दीक इमरान खान के लिए 2024 कैसा रहा? उनकी सबसे बड़ी सियासी कामयाबी इमरान खान की, या सियासी नाकामी क्या रही, या सियासी नुकसान क्या रहा, और उसके असरात क्या हुए कामयाबी या नाकामी के इमरान खान पर? देखिए, PTI के बानी जो हैं वो अपने मौक़िफ़ पर कायम है, अपनी ज़िद पर कायम रहे, और उन्होंने अपने मुखालिफिन जो हैं उनसे कोई समझौता नहीं किया, और यही उनकी कामयाबी है और यही उनकी नाकामी है। उनके जो अंधे मुखालिफ हैं वो उसको नाकामी समझते हैं, और जो अंधे हामी हैं वो उसको कामयाबी समझते हैं। तो अगर बानी PTI जो हैं वो अपना थोड़ा सा गौर करते, अपनी गलतियों का एहसास करते और कोई रास्ता निकालते, कोई ऐसी हिकमत अमली बनाते और कोई बातचीत का इशारा देते, तो आज हालात वो ना होते जो हमारे सामने हैं। अब अगरचे कुछ तब्दीली आई है, लेकिन ये तब्दीली कितनी मौसर होगी, कितनी नतीजा खेज होगी, और इसका तसलसल कैसे बरकरार रहेगा, ये अभी इस बारे में हम कुछ कह नहीं सकते। सोहेल बड़ाई साहब, आपकी तरफ मैं एक बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा एक ट्रिकी क्वेश्चन लेके आऊँगी कि आपके नज़दीक एस्टैब्लिशमेंट का किरदार 2024 में कैसा रहा और उसका पाकिस्तान पे असर क्या हुआ? एस्टेब्लिशमेंट हमेशा से पाकिस्तान में मजबूत है, और 2024 में उसने साबित किया है कि अभी ना अदलिया उनको चैलेंज कर सकती है और ना ही कोई मकबूल सियासी पार्टी। उन्होंने अपनी रिट जो है वो दोबारा से कायम की है, और अगर 2024 के आगाज़ से लेके अब तक देखें तो वो पहले से मजबूत हुए हैं। मुनीफ फारूक साहब, यही सवाल आपसे कि आपके नज़दीक एस्टैब्लिशमेंट का किरदार 2024 में पाकिस्तान के हवाले से कैसा था और उसके असरात क्या हुए? फिर देखिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का किरदार वही रहा है जो पिछले 70 सालों में रहा है। वो पाकिस्तान का सबसे ताकतवर तरीन तबका है, और वो पाकिस्तान की जो हकीकी हुक्मरानी है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास है। और क्योंकि हम एक नेशनल सिक्योरिटी स्टेट हैं तो फिर उनका फुटप्रिंट आपको हर जगह नज़र आता है। इस हुकूमत को नर्चर करने में, बनाने में, निज़ाम को स्टिच अप करने में बहुत बड़ा किरदार है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का। आज भी है, पहले भी था, और मुझे अपने लाइफ टाइम के अंदर नज़र आता है। सो
آپ کو یہ نظر آتا ہے، اگر باقی تو اسٹیٹمنٹس ٹھیک ہے، آ جانا سیاسی نہیں ہے، سیاست میں کردار نہیں ہے، لیکن ان کا ہر جگہ آپ کو فٹ پرنٹ نظر آتا ہے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو پاکستان کی سیاست کے اندر اور اوور پاکستان کی جو ڈی این اے ہے اس کے اندر رچی بسی ہوئی ہے. مجیب الرحمان شامی صاحب، آپ کے نزدیک 2024 نواز شریف کے لیے کیسا تھا؟ ان کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا سب سے بڑا سیاسی نقصان یا سیاسی ناکامی، اور ان دونوں کے اثرات کیا ہوئے نواز شریف کے لیے یا پاکستان کے لیے؟ دیکھیے، نواز شریف کی جو بیٹی ہیں مریم، وہ وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی. ان کے بھائی جو ہیں شہباز شریف، وہ اس وقت وزیر اعظم ہیں. اس لحاظ سے ان کی یہ بڑی کامیابی ہے کہ مسلم لیگ جو ہے وہ اپنا وجود مستحکم کرنے میں کامیاب ہوئی ہے اور اقتدار میں ایک بڑا حصہ ان کا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ مسلم لیگ کو وہ متحرک نہیں کر سکے. وہ خود کچھ کھچے سے ہیں، کچھ بوجھے سے ہیں، اور کچھ سرگرمی سے سیاست نہیں کر رہے. اس لحاظ سے جو ان سے توقعات ہیں ان کے کارکنوں کو، مسلم لیگ کے رہنماؤں کو، اور ان کو کچھ دھچکا لگا ہے، اور ان کے اپنی صفوں میں تبدیلی پیدا ہو رہی ہے. ان کا اپنا رابطہ جو ہے اپنے ساتھیوں سے وہ کمزور ہوا ہے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سیاست جو ہے اس کو صدمہ پہنچ رہا ہے. سہیل بڑائی صاحب، آپ سے وہ سوال کہ عمران خان کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا سیاسی نقصان کیا تھا 2024 میں، اور اس کا پھر ان کو نتائج کیا بھگتنا پڑے؟ دیکھیں، عمران خان کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی تو یہ ہے کہ ان کی ابھی تک مقبولیت برقرار ہے، اور جو ہے اس میں کوئی ہمیں بظاہر کمی نظر نہیں آتی. ان کے اوورسیز حمایتی ہوں یا پاکستانی حمایتی اب بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور ان کی جو سب سے کمی رہی وہ ان کی ایسے لگتا ہے کہ پنجاب میں ووٹر پر گرفت میں کمی آئی ہے، کیونکہ یہ جو حالیہ اسلام آباد مارچ تھا اس میں پنجاب سے کوئی قابل ذکر شمولیت نہیں ہوئی. لاہور یا سینٹرل جو پنجاب ہے اس سے کوئی ایک بھی قافلہ جو ہے وہ نہیں گیا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی گرفت ویک ہوئی ہے. منیر فاروق صاحب، یہی سوال آپ سے عمران خان کے حوالے سے. دیکھیے، جو سیاسی کامیابی ان کی یہی ہے کہ وہ جیل میں ہیں لیکن پھر بھی ان کا ووٹر سپورٹر ان کے ساتھ موجود ہے. 8 فروری 2024 کے انتخابات کے اندر بڑے زور و شور سے ان کا ووٹر باہر نکلا. خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت بنی. اوور آل بھی جو ان کے ایم این اے صاحبان تھے وہ یہی بتاتے رہے کہ بہت ساری سیٹیں ان سے چھین لی گئیں، لیکن جو ایک آؤٹ پور تھا، جینوئن آؤٹ پور تھا لوگوں کا، وہ نظر آیا تحریک انصاف کے حق میں اور عمران خان صاحب کے حق میں. جو سب سے بڑا نقصان انہیں ہوا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی اور 9 مئی کے واقعات کا جو ایک امپیکٹ تھا، جو اس کا برنٹ وہ فیس کرتے آ رہے تھے، وہ کنٹینیو کیا. اور ایز اٹ از ویری سرٹن ٹوڈے کہ وہ ابھی تک اس کا امپیکٹ عمران خان صاحب کی سیاست کے اوپر موجود ہے. شامی صاحب، آپ کا ایکسپرٹ انالیسس مجھے چاہیے اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے 2024 میں کیسا رہا تھا اور اس کے اثرات کیا ہوئے؟ اسٹیبلشمنٹ کا کردار یہ رہا کہ وہ حکومت کے ساتھ جڑی رہی. اس نے معاشی طور پر معاملات کو سنبھالنے میں بڑی مدد کی، اور جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کیا. اس لحاظ سے ملک کو مستحکم کرنے کے حوالے سے ان کا کردار جو ہے بہت مضبوط رہا. لیکن ابھی عملی طور پر معیشت کو زیادہ آگے بڑھانا ہے، بہتر کرنا ہے، یہ چیلنج درپیش ہے. سہیل بڑائی صاحب، آپ کے نزدیک 2024 نواز شریف کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا سیاسی نقصان کیا تھا اور اس کے اثرات کیا رہے؟ دیکھیں، نواز شریف کی سال 24 میں سب سے بڑی کامیابی تو یہ ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو چیف منسٹر بنا لیا، اور سب سے بڑی ناکامی یہ ہے کہ وہ کوئی بھی سیاسی بیانیاں بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. ان کو حکومتیں تو مل گئی ہیں وفاق اور صوبائی، لیکن کوئی ایک زوردار بیانیاں ابھی تک نہیں بنا سکے. منیر فاروق صاحب، آپ کے نزدیک نواز شریف کی 2024 میں سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا سیاسی ناکامی یا نقصان کیا رہا؟ دیکھیے، ان کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ وہ اس نظام کے سگنیٹریز میں سے ہیں، اور ان کی صاحبزادی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، بھائی وزیر اعظم پاکستان ہیں، اور میاں نواز شریف کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی صاحبزادی کے روپ میں پی ایم ایل این کو دوبارہ اس جگہ پر شاید لے جانے کی کوشش کریں جہاں ایک زمانے میں پی ایم ایل این تھی.
اور نظر بھی آ رہا ہے کہ پنجاب میں بہت کام ہو رہا ہے، یہ ان کی کامیابی اس کو گنا جا سکتا ہے۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو سیٹ بیک ہے یا جو امپریشن ہے کم از کم سیٹ بیک کا، وہ بہت وائڈلی سپریڈ ہو رہا ہے، اور وہ یہ کہ میاں نواز شریف صاحب بڑی سیاسی ملاقاتیں نہیں کر رہے، میاں نواز شریف صاحب پولیٹیکلی بہت زیادہ ایکٹیو نہیں ہیں، پبلک آئی کے اندر نہیں آتے۔ شاید اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ وہ شاید بہت ساری چیزوں سے خوش بھی نہیں ہے، ایک تاثر یہ ہے، دوسرا یہ کہ نہیں، میاں نواز شریف صاحب ڈیلیبریٹلی سامنے نہیں آ رہے تھے، اور ڈیلیبریٹ ایک ایفرٹ کرتے ہیں کہ وہ پبلک آئی کے اندر نہ آئے، نہ کوئی ان کا بہت بڑے پیمانے پر کسی صحافیوں سے انٹریکشن ہے، نہ ہی ان کا نہ ہی وہ کوئی انٹرویوز دے رہے ہیں۔ سو ایک کنگ میکر کی صورت میں وہ باہر آئے، لیکن جو اس کا امپریشن پڑا وہ یہ پڑا کہ شاید میاں نواز شریف صاحب جو حالات ہیں یا جس طرح سے ارینجمنٹ چیزوں کے ہوئے ہیں ان سے خوش یا مطمئن نہیں ہیں۔ شامی صاحب اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا کہ 2024 میں شہباز شریف کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا کوئی سیاسی نقصان کیا رہا؟ شہباز شریف کی بڑی سیاسی کامیابی تو یہ ہے کہ انہوں نے ملکی معیشت کو سنبھالا دیا ہے۔ آج معاشی طور پر حالات پہلے سے بہت بہتر ہیں، شرح سود میں کمی آئی ہے، مہنگائی جو ہے اس میں کمی آئی ہے، اس کا اضافہ رک گیا ہے، اور اسی جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ کم ہوا ہے، ایک ٹھہراؤ پیدا ہو گیا ہے۔ تو دوست ملکوں کو انہوں نے متحرک کیا ہے، سعودی عرب کے ساتھ، چین کے ساتھ اپنے تعلقات کو اور روابط کو مستحکم کیا ہے، اور پاکستان کو وہ آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور فوجی قیادت کے ساتھ بھی ان کے بڑے مضبوط روابط ہیں، اور دونوں فوجی قیادت اور سیاسی قیادت مل کر پاکستان کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن مسلم لیگ نون کے صدر کے طور پر جو ان سے توقع تھی کہ وہ مسلم لیگ کو متحرک کر سکیں گے، اس میں میرا خیال کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ پھر اس کے ساتھ یہ کہ جو اپنے مخالفین ہیں ان کے ساتھ بھی ان کا معاملہ نہیں ہو سکا۔ جو مخالف ہیں ان کے ساتھ رابطہ کرنا، ان کے ساتھ معاملہ کرنا، یہ بھی ان کی ایک ذمہ داری ہے، اور ابھی تک اس میں وہ آگے نہیں بڑھ سکے۔ اس لحاظ سے ان کی جو سیاست ہے وہ متحرک نہیں ہوئی، لیکن جو ان کی انتظامیہ ہے، جو ان کی جو انتظامی اقدامات ہیں وہ بہرحال قابل تحسین ہیں۔ جی بالکل ٹھیک ہے، پروگرام میں ڈسکشن ابھی کنٹینیو رہے گی، سوال جواب مزید بھی ابھی ہوں گے، لیکن ایک بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں، سو لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ سہیل بڑائی صاحب، آپ کے نزدیک بلاول بھٹو کی اور آصف زرداری کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا نقصان 2024 میں کیا رہا، اس کے اثرات کیا ہوئے؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی کی جو سیاست ہے اور جو بلاول بھٹو زرداری کی سیاست ہے، انہوں نے اپنے آپ کو سندھ تک محدود رکھا ہوا ہے۔ جو خاص کر 26ویں آئینی ترمیم تھی اس میں ضرور اس کا سہرا ان کے سر رہا، بڑے وہ جو ہے ایکٹیو رہے، اور جو ہے انہوں نے اس کا کھل کر دفاع بھی کیا اور جارحانہ دفاع کیا۔ دوسری طرف جو ان کی ناکامی ہے وہ ابھی تک پنجاب میں کوئی جو ہے اپنے ووٹ بینک نہیں بنا سکے، اور جب تک وہ یہ ووٹ بینک نہیں بناتے وہ ملک کا وزیر اعظم بننا ان کا مشکل ہے۔ آصف زرداری صاحب مقتدرہ کا اعتماد دوبارہ سے جیت چکے ہیں، اسی لیے دوبارہ صدر بنے، اسی طرح وہ چلتے جا رہے ہیں، اور وہ بڑی اسٹرانگ ان کی یہ خواہش ہے کہ وہ مقتدرہ کے ساتھ اور دوسری پارٹیوں کے ساتھ مل کے چلیں، اور ان کی ناکامی یہ ہے کہ باوجود ان کی صلح جویانہ کوششوں کے اور باوجود ان کے جو ہے لچک کے، نہ ان کے قابل رشک تعلقات ہیں نون سے، اور نہ پنجاب میں کوئی انہیں بہت بڑی کوئی سپورٹ ملی ہے۔ لوگ ان کے خلاف نفرت میں ضرور کمی ہوئی ہے وقت کے ساتھ ساتھ، لیکن لوگ ان کے ووٹر پھر بھی نہیں بنے۔ منیر فاروق صاحب، آپ کے نزدیک شہباز شریف کی 2024 میں سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا سیاسی غلطی یا نقصان کیا رہا، اس کے اثرات کیا ہوئے؟ دیکھیے، میرے خیال میں شہباز شریف صاحب کی تو کامیابی یہی ہے کہ وہ دوسری دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں، اور اس دفعہ لگتا تو یہی ہے کہ فل ٹرم کے لیے بنے ہیں۔ ان کا آئیڈیل ریلیشن شپ ہے پاکستان کی فوج کے ساتھ، اور کوئی ٹکراؤ کی صورتحال اس وقت نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب ڈیلیور کرنا جانتے ہیں، ان کا ایک ورکنگ ماڈل ایسا ہے کہ وہ بہت زیادہ محنتی ہیں اور بہت سارے کام کرتے ہیں،
اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ خواہ مخواہ کسی بات پر کوئی ان کا میچ نہیں پڑتا یا وہ کم از کم لڑائی نہیں بنتی، یہ ان کے لیے فائدہ مند ہے اور وہ ان کا وزیر اعظم بننا یقینی طور پر ان کی بہت بڑی کامیابی ہے. لیکن آن دی ادر ہینڈ جو اس کی کامیابیوں کے ساتھ ساتھ پھر ظاہری بات ہے جو اکنامک ٹرن اراؤنڈ ہوا اور میکرو اکنامک فگرز بہتر ہوئے، وہ تو ظاہری بات ہے کریڈٹ ان کو اور ان کی ٹیم کو جاتا ہے. لیکن جو میں سمجھتا ہوں غلطی تو ہم اسے کیا کہیں، لیکن اوور آل جو امپریشن ہے وہ یہ کہ یہ ایک اللیجیٹمیٹ حکومت ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی بنائی ہوئی حکومت ہے. یہ ایک ایسا بیگیج ہے جو آج کی حکومت اب کے گلے میں ہے اور اس کے ساتھ ہے اور شاید ہی رہے گا. شامی صاحب، آپ کے نزدیک 2024 میں بلاول بھٹو اور آصف زرداری کی سب سے بڑی سیاسی کامیابی یا نقصان یا غلطی کیا رہی، اس کے اثرات کیا ہوئے؟ بلاول بھٹو جو ایک متحرک شخصیت کے طور پر اپنے آپ کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہوئے ہیں. انہوں نے جو 26ویں ترمیم کی منظوری میں بڑا بنیادی کردار ادا کیا ہے اور سپریم کورٹ میں جو کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے بنانے میں کامیابی ہوئی ہے، انہوں نے یہ مقدمہ بہت کامیابی سے لڑا اور وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا جو خواب تھا یا جو اقرار تھا ان کے اور نواز شریف صاحب کے درمیان، اس کو انہوں نے پورا کر دکھایا ہے. تو اس لحاظ سے یہ ان کی بڑی کامیابی کہی جا سکتی ہے. اور لیکن یہ ہے کہ ابھی جو سندھ کے حوالے سے جو سندھ حکومت ہے اس سے جو توقعات ہیں لوگوں کی اور وہ اس کی کارکردگی کے بارے میں جو خواہشات ہیں لوگوں کی، وہ ابھی تک اس طرح بروئے کار نہیں آئیں. تو بلاول بھٹو جو ہیں ایک سیاسی رہنما کے طور پر ان کا قد کاٹ اونچا ہو رہا ہے اور ان کی طرف لوگ متوجہ ہو رہے ہیں، لیکن انہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ سندھ میں اپنی جو کارکردگی ہے اس کو زیادہ بہتر بنائیں تاکہ وہ اسے ایک نمونے کے طور پر پورے ملک کے لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں. آصف علی زرداری سربراہ مملکت ہیں اور اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بڑی پیش رفت ہے یہ، اور انہوں نے اعتماد حاصل کیا ہے اپنے حلیفوں کا بھی اور سب کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے. ابھی تک جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس کی وہ سرپرستی کر رہے ہیں اور ایک اس کے درمیان ایک مضبوط تعلق برقرار رکھنے میں کامیاب ہیں. ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی کی رہنمائی جو ہے اب تو وہ تو ان کے بیٹے کے سپرد ہے، وہ تو اس سے الگ ہے، لیکن یہ ایک بڑی کامیابی ہے کہ دوبارہ صدر بننا اور اپنے حلیفوں کا اعتماد جو ہے اس کو برقرار رکھنا. منیر فاروق صاحب، یہی سوال آپ سے، بلاول بھٹو، آصف زرداری 2024 بڑی سیاسی کامیابی، بڑی سیاسی غلطی یا نقصان کیا رہا؟ دیکھیے، نقصان تو ان کو کوئی نہیں ہوا. کامیابی آصف زرداری صاحب ملک کے صدر بنے، دوسری دفعہ بنے. یہ کسی کے پاس یہ اس طرح دوبارہ صدر بننا یہ ان کی کامیابی ہے. اور جس طریقے سے انہوں نے پیپلز پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ کے قریب وہ لے کر آئے ہیں اور ایک بہترین انہوں نے ورکنگ ماڈل بنایا ہے، سو پریکٹیکل اور پاور پالیٹکس کے لیے تو آصف زرداری صاحب نے بہت کامیابی حاصل کی ہے، اپنی جماعت کے لیے بہت سی کامیابی حاصل کی ہے. اور پیپلز پارٹی اوور آل اگر آپ دیکھیں 2008 آنورڈ وہ مسلسل اقتدار کے اندر ہے پاکستان کے اندر، صوبہ سندھ کے اندر. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے پیپلز پارٹی کی، اس کی قیادت کی، نیچرلی اس کے ورکرز کی بھی، لیکن پیپلز پارٹی کی قیادت جو پریکٹیکل ہاتھ میں اور جو اہم معاملات ہیں وہ جناب آصف زرداری صاحب کے ہاتھ میں ہیں، تو یقینی طور پر یہ ان کی بہت بڑی کامیابی. بلاول بھٹو زرداری صاحب وہ کہتے ہیں نا ہی چیکس آل دا باکسز، اور فارمر فارن منسٹر ہیں، پرسنالٹی بھی ہے، بات بھی کر سکتے ہیں، سب کچھ ہے. میرے خیال میں ان کا جو ایک سٹانس تھا این ٹی پی ایم ایل این ٹو سم ایکسٹینٹ اس نے ان کو پے آف بھی کیا، بٹ دین آبویسلی سیاسی مجبوریوں کی وجہ سے آپ سائلنٹ ہو جاتے ہیں جب آپ اتنی ایکسٹریم پوزیشن دیتے ہیں، اور پھر سائلنٹ ہونا تھوڑا سا ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں جو ان کی سب سے بڑی کامیابی تھی کہ جس طرح انہوں نے ان کے تحت اور جس طریقے سے انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کو اسپیئر ہیڈ کیا اور بہت سے انٹریکشنز کیے، بہت سی ملاقاتیں کیں، باریک چیزوں کے اندر پڑے، سو یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بہت بڑی کامیابی تھی. نقصان آئی ڈونٹ تھنک وہ انہوں نے بڑا کیئرفلی دیکھا ہے اور کیئرفلی اپنے آپ کو وہ اسٹیبلش کرواتے ہیں. وہ ان کی پوری خواہش ہے اور زرداری صاحب کی بھی خواہش ہے کہ وہ اگلے وزیر اعظم بنے.
सुहेल बड़ाई साहब, आपसे शहबाज शरीफ की सियासी कामयाबी वाला सवाल जो है वो रह गया है, तो आपके नज़दीक 2024 शहबाज शरीफ की सबसे बड़ी सियासी कामयाबी या सियासी गलती जो नहीं करनी चाहिए थी क्या रही? शहबाज शरीफ का चलना ही उनकी कामयाबी है, लेकिन वो एक सियासी वज़ीर आज़म नहीं, एक टेक्नोक्रेट वज़ीर आज़म के तौर पे काम कर रहे हैं। कोई उन्होंने अब तक सियासी मीटिंग नहीं की, किसी एक जलसे में ख़िताब नहीं किया, इकानमी के फिगर्स उन्होंने ज़रूर ठीक किए हैं, उन्होंने रेट ऑफ द गवर्नमेंट जो है उसको ज़रूर मजबूत किया है, लेकिन सियासी तौर पर उनकी गिरफ्त है ही नहीं सिरे से। मुजीबुर रहमान शामी साहब, मरियम नवाज़, इनके लिए 2024 में सबसे बड़ी सियासी कामयाबी या कोई गलती, कोई नुकसान, कोई चीज़, उसके असरात आपके नज़दीक क्या थे? मरियम नवाज़ की अपनी इंतज़ामी सलाहियत जो है उसका एहसास दिला रही हैं और बहुत से काम ऐसे कर रही हैं कि जिससे हालात में ठहराव पैदा हुआ है। अब इनका जो दौरा चीन है वो तो एक बहुत कामयाब दौरा रहा है और पाकिस्तान के किसी वज़ीर आला का, किसी सूबे के वज़ीर आला का ये दौरा जो है इंतहाई मुनफरद था। इससे पहले किसी और सूबे के हुक्मरान ने इस तरह का कोई दौरा चीन का नहीं किया, और जिस तरह उन्होंने MOU साइन किए हैं और मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही हैं चीन के साथ, उससे एक अच्छा तासुर उनका कायम हुआ है। और फिर जो वो इक़दाम कर रही हैं मुख्तलिफ़ शोबों में, उसमें लगता है कि उनमें कुछ कर दिखाने की सलाहियत मौजूद है और उनकी जो शख्सियत है इस लिहाज से अपने आप को बनवा रही है। लेकिन मुस्लिम लीग की रहनुमा के तौर पर अभी तक उनका किरदार जो है खुल के सामने नहीं आया। अपने कारकुनों से, अपनी पार्टी के रहनुमाओं से उनका राब्ता कदरे कमज़ोर है और अरकान असम्बली से भी उनका राब्ता ज़्यादा मजबूत नहीं है। इस तरफ उन्हें तवज्जो देने की ज़रूरत है। बाकी उनकी जो शख्सियत है वो अपने आप को मनवा रही है, वो आगे बढ़ा रही हैं, उनका नक्श जम रहा है और मुस्लिम लीग नून की क़यादत की जो सलाहियत है रोज़ बरोज़ आश्कार हो रही है। सुहेल बड़ाई साहब, यही सवाल आपसे करूंगी मरियम नवाज़ के हवाले से। मरियम नवाज़ साहबा की बहुत बड़ी कामयाबी ये है कि वो चीफ मिनिस्टर बन गई हैं और मुझे लगता है कि वालिद की जानशीनी जो है वो भी उन्हें ही हासिल होगी। नाकामी उनकी ये है कि अभी भी वो कोई ज़ोरदार बयानियाँ नहीं बना सकी, बहुत ज़्यादा आवाम में नहीं जाती, बहुत ज़्यादा घुलती मिलती नहीं हैं, तो ये उनकी खामियाँ हैं। मुनीर फारूक साहब, आपका एनालिसिस इस पे क्या होगा? मरियम नवाज़ 2024 बड़ी सियासी कामयाबी या सियासी गलती या नुकसान कोई अगर रहा तो क्या उसके असरात क्या रहे? देखिए, कामयाबी तो उनको मिली है, उनका पहला इलेक्टेड ऑफिस है और उन्होंने जो एक इम्प्रेशन क्रिएट कर दिया है कि वो काम कर सकती हैं, डिलीवर कर सकती हैं बहुत कुछ पंजाब की आवाम के लिए। एक बड़ा इस फ़ज़ा ये है कि एक बड़ा एफिशिएंट पब्लिक सर्विस मॉडल उन्होंने बनाया है अपने इस पहले साल के अंदर और अभी साल नहीं हुआ, और जिस तरह के प्रोजेक्ट्स शुरू किए गए हैं, हमें पंजाब के अंदर कोई स्कैम नज़र नहीं आया, कोई करप्शन स्कैंडल सामने नहीं आया, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बिल्कुल नज़र आ रही हो सामने। हाँ, गायब का इल्म तो अल्लाह ताला की ज़ात को है, लेकिन कोई ऐसी बड़ी कोई एम्बेजलमेंट, कोई करप्शन, कोई ट्रांसफ़र पोर्टिंग पे पैसा, ये चीज़ें नज़र नहीं आई। तो उन्होंने इम्प्रेशन अपना बड़ा एक अच्छा क्रिएट किया है पंजाब के अंदर पहले साल के अंदर। नाकामी तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन जो उनका डिस्कनेक्ट है विद पार्टी MPs वो एक मसला है PMLN का, और ये खैर इनहेरेंट रहा है PMLN के तमाम चीफ मिनिस्टर्स के साथ। मियां नवाज़ शरीफ साहब के साथ ये प्रॉब्लम नहीं था कि वो फिर भी इंटरेक्शन उनका शायद रहा है। शहबाज शरीफ साहब के साथ भी ये प्रॉब्लम था, एक्सेस नहीं थी बहुत से MPs की। आज भी PMLN का ये प्रॉब्लम है कि उनकी अपने चीफ मिनिस्टर तक एक्सेस नहीं है। प्रोग्राम में डिस्कशन अभी कंटिन्यू रहेगी, सवाल जवाब मजीद भी अभी होंगे, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हुआ है प्रोग्राम में, सो लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब एक आखिरी सवाल अपने तमाम पैनलिस्ट से, मुजीबुर रहमान शामी साहब, पहले आप उसका जवाब दे दीजिएगा। 2024 में अदलिया का किरदार, उसका तज्जिया कैसे करेंगे आप, उस पर तबसरा क्या करेंगे? काजी फायज ईसा से लेके जस्टिस याया आफरीदी तक अदलिया के किरदार के बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने काजी फायज ईसा की क़यादत में जो किरदार अदा किया है उसका ये पहलू तो बहुत काबिल तारीफ़ है। उन्होंने अपने अदारे को मुस्तहकम किया। इससे पहले फुल कोर्ट का इजलास ही नहीं होता था, उन्होंने अपने साथियों से रब्ता मजबूत किया और सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई जो है वो
लाइव दिखाई जाने लगी, लोगों का एतमाद बहाल किया, लेकिन जो तवक्कुआत पीटीआई को उनसे थी वो पूरी नहीं हुई और पीटीआई जो है इस हवाले से उनसे मायूस हुई है और उन पर तनकीद भी होती रही है और नाखुशगवार वाक़यात भी पेश आए हैं। लेकिन इसके बावजूद उनका दौर जो है खुलेपन के हवाले से और सुप्रीम कोर्ट के वक़ार को और इमेज को बेहतर बनाने के हवाले से काबिल तारीफ़ समझा जाना चाहिए। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना है और इस तरह सुप्रीम कोर्ट में जो सियासत है वो कदर कमज़ोर हुई है और याह्या अफरीदी जो हैं वो बड़े तवाज़ुन के साथ मामलात को आगे बढ़ा रहे हैं। मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस नहीं बन सके, 26वीं तरमीम मंजूर हुई, सीनियर तरीन जज जो है उसका रास्ता रोक लिया गया। इस हवाले से तो लोगों में एक कदर परेशानी है और इस पर तनकीद भी हुई है, लेकिन बहैसियत मजबूरी देखें आप तो 26वीं तरमीम के बाद हालात में ठहराव आया है और सुप्रीम कोर्ट में तेज़ रफ्तारी से मुकदमात की समाअत हो रही है और मुकदमात जो हैं उनकी तादाद में कमी हो रही है। यानी जितनी कम मुद्दत में सुप्रीम कोर्ट अपीलों का फ़ैसला कर रही है वो भी एक रिकॉर्ड है। तो इस लिहाज से कह सकते हैं आप कि सुप्रीम कोर्ट में जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनने से हालात जो हैं हमवार हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए जो सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करने की कोशिश होती रही है माजी में, उसके मुकाबले में रुकावट खड़ी कर दी गई है। सुहेल बराइच साहब, यही तज्जिया आपका चाहिए होगा 2024 अदलिया का किरदार जस्टिस काजी फाइज ईसा से लेके जस्टिस याह्या आफरीदी तक, क्या करेंगे आप इसका तज्जिया? अब पहले अदलिया के कुछ लोग, माजी में तो अदलिया का आपको पता है सबको कि वो हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के साथ रही है, उसकी मर्ज़ी के फ़ैसले करती रही है। इस दफ़ा कुछ जजेस का ख्याल था कि हम इतने ताकतवर हो गए हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन आज जबकि इस साल का अख्ताम हो रहा है, मेरा ख़्याल है कि उनके जो दांत थे जो कि इस्टेब्लिशमेंट पर या मौजूदा हुकूमत पर हमला आवर हो सकते थे, वो दांत निकल गए हैं और अब जो अदलिया है वो दोबारा उसी तरह इस्टेब्लिशमेंट की हामी नज़र आती है जितनी पिछली 70 साल थी। मुनीर फारूक साहब, ये सवाल आपकी फ़ील्ड से ज़्यादा रिलेटेड है बाकी सवालात की तरह भी, क्योंकि आप एक कानूनदान भी हैं। आपके नज़दीक अदलिया का किरदार कैसा रहा 2024 में? जस्टिस काजी फाइज ईसा का दौर भी हमने देखा, जस्टिस याह्या आफरीदी तक, दरमियान में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी ज़ाहिर हिस्सा रहे और बाकी जज साहिबान भी। तो कैसा रहा अदलिया का किरदार 2024 में? देखिए, काजी फाइज साहब का दौर हो या उमर अता बंदयाल साहब का दौर हो, पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है सुप्रीम कोर्ट, उसमें खींचातानी, वॉइड और इख्तलाफात अपने अरूज पर रहे। और पाकिस्तान की अदलिया के हवाले से इस वक्त एक ये है, एक बड़ी बिटर डिवीज़न हो चुकी है जिसमें और वो इतनी डिस्टिंक्ट है कि वो नज़र आती है कि एक साइड के जजेस को कहा जाता है ये तहरीक इंसाफ की तरफ झुके हुए हैं और सियासत की गर्द से अटे पड़े हैं। एक लॉट है जजेस की जिनको कहा जाता है कि ये हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की बिल्कुल बी टीम बने हुए हैं। सो इतनी पोलराइज्ड सुप्रीम कोर्ट है बदकिस्मती से आज हमारी, जहाँ पर जज साहिबान बैठते हैं तो पता चल जाए, लोगों के बारे में कहा जाता है कि ये तो फ़लाना फ़ैसला आएगा इस तरह। इसी तरह बहुत से जज साहिबान हैं वो अगर बैठ जाए तो कि ये तो तहरीक इंसाफ को वकील की ज़रूरत ही नहीं है, ये जज साहिबान ही वकालत के लिए काफ़ी हैं। सो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का तो बदकिस्मती से बहुत बुरा हाल रहा है। 26वीं आईनी तरमीम हो गई, उसका प्रोडक्ट हमारे सामने है। अब याह्या आफरीदी साहब एक बड़े एक सीधे साधे से मतलब आइन के मुताबिक चलने वाली शख्सियत है, कोई इतने पॉपुलिज्म के कायल नहीं है, टिकरबाजी के भी इतने शायद कायल नहीं है। अभी उनका कुछ अरसा हुआ है उन्हें चीफ जस्टिस बने, 3 साल का टेन्योर है। लेट्स सी हाउ इट ऑल पैन्स आउट। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुनीर फारूक साहब, मुजीबुर रहमान शामी साहब और सुहेल बराइच साहब अपने ज़बरदस्त तज्जिए दे रहे थे कि 2024 साल कैसा रहा था पाकिस्तान के लिए, इसमें क्या चीज़ें बेहतर थीं और क्या चीज़ें नहीं होनी चाहिए थी ताकि उनकी रेपिटेशन ना हो 2025 में। सो 2024 के अख्ताम पे आप सब के लिए G4 ख़रीदा प्रोग्राम की तरफ से, मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से, सबकी तरफ से नेक ख्वाहिशात, नेक तमन्नाएँ और 12 बजे नए साल का आगाज़ हो जाएगा। तो एडवांस में आपको हैप्पी न्यू ईयर। I'll see you इंशाल्लाह टुमारो। नए साल में आपके साथ मुलाकात होगी GTV पे 8 बजे। थैंक यू वेरी मच।